बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। मैं हूं वक़ास अज़ीज़। दोस्तों, आपको अपने आज के व्लॉग में खुशामदीद कहता हूं। मेरा आज का व्लॉग है अकादमी अदबियात पाकिस्तान के हवाले से। जी, पाकिस्तान अकेडमी ऑफ लेटर्स जो पाकिस्तान में और दुनिया भर में यानी पाकिस्तानी अदीबों का वाहिद नुमाइंदा इदारा है, और दुनिया भर में पाकिस्तानी अदब की तर्जुमानी करने वाला भी एक मौक़र और मौसर इदारा है। इस हवाले से, इस इदारे के हवाले से इससे पहले भी मेरे व्लॉग्स आपने सुने होंगे, जिसमें मैं मुख्तलिफ़ मामलात पर बोलता रहा, मुख्तलिफ़ इशूज़ को हाईलाइट किया। ये अलग बात कि वो एड्रेस हुए या नहीं हुए, लेकिन आज जो मैं व्लॉग करने जा रहा हूँ, आज जो हक़ाइक़ सामने लेकर आ रहा हूँ, जब मेरे पास ये हक़ाइक़ सामने आए तो बहुत खुशकुन असर था, बहुत एनर्जेटिक और प्लेजेंट मेरे लिए फ़ील थी कि इस इदारे में इतना अच्छा काम भी होना शुरू हो गया है। और मैं आगाज़ में और मुख्तलिफ़ अपने व्लॉग्स में भी ये कह चुका हूँ अक्सर कि इदारे सरबराहान की मरहून मिन्नत होते हैं। टीम ने अपने टीम लीडर्स से ही इंस्पायरेशन लेनी होती है, और इस वक्त इस इदारे में जो टीम लीडर्स मौजूद हैं, उन्होंने जो अच्छे काम किए हैं, मैं वो आपको गिनवाना शुरू करता हूँ। और उससे पहले मुझे ये कहने में कोई यार नहीं है, ये कहने में बिल्कुल कोई यार नहीं है कि जिस तरह पहले मैंने मुख्तलिफ़ व्लॉग्स में कहा कि अकादमी अदबियात पाकिस्तान की इस वक्त जो सरबराह हैं डॉक्टर नजीबा आरिफ साहिबा, वो एक बहुत ही ज़बरदस्त शख्सियत हैं, और उनके तहकीकी कामों के हवाले से, उनकी क्रिएटिव वर्किंग के हवाले से एक ज़माना उनका मोतरिफ़ है। मैं क्या, छोटा मुँह और मसूर की दाल। दूसरी तरफ डीजी अकादमी अदबियात सुल्तान नासिर साहब, डेफिनेटली उनकी पोस्टिंग के हवाले से मैंने क्वेश्चन उठाए थे, लेकिन मैं गलत साबित हुआ। उन्होंने यहाँ अपनी मौजूदगी को जिस अहसन तरीके से निभाया है और साबित किया है, और जिस दरवेशी के साथ निभाया है, मैं अपने उन सवालात पे यकीनन मेरा शर्मिंदा होना बनता है। और उसके साथ साथ जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, करप्शन पे ज़ीरो टॉलरेंस। इससे पहले इस इदारे में जो भी लोग रहे या एक फ़र्द वाहिद, उनकी मौजूदगी में काम कम और माल ज़्यादा बनाया गया। इदारे के जो लोग थे, इदारे की जो टीम थी, वो डिस्टर्ब रही, बर वक्त जो है प्रमोशंस नहीं हो सकें। उसके साथ साथ जो सीट्स खाली थीं जिन पे न्यू हायरिंग्स होनी थी, वो नहीं हो सकें। पाकिस्तान भर में जो पोस्टिंग ट्रांसफ़र और आपकी तरक्की का जो सिलसिला था, प्रमोशन का सिलसिला था, वो रुका पड़ा था। अब वो सारा सिलसिला हुआ, और मैं उसमें अगर जामी साहब जो सेक्रेटरी वर्सा डिवीज़न हैं, उनको भी अगर अच्छे अल्फाज से ना सराहूँ और उनको भी याद ना करूँ तो ये ज़्यादती होगी। और मैं ये समझता हूँ कि जामी साहब ने अपनी मौजूदगी से वर्सा डिवीज़न को और इसके मातहत इदारों को जिस तरह एक्टिव किया है, और जिस तरह उनसे वो एक वर्किंग कंडीशन में आए हैं, और नेशनली इंटरनेशनली अब चीज़ें डिस्कस हो रही हैं, तो डेफिनेटली इसके पीछे जामी साहब का माइंड है। लेकिन यहाँ इस वक्त मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है कि 20 से 25 साल बाद इदारा हाजा में अकादमी अदबियात में प्रमोशंस हुई हैं, बड़े अच्छे लेवल पे प्रमोशंस हुई हैं, और दर्जन के करीब या दर्जन से थोड़ा सा ज़्यादा जो हमारे यहाँ पे काम करने वाले ऑफिसर्स हैं, अदीब हैं, शायर हैं, वो अपनी जो उनकी प्रोफेशनल कैरियर है, एक शख्स तो ऐसे हैं, एक शख्सियत तो ऐसी हैं, एक ऑफिसर ऐसे हैं जिनकी 25 साल बाद तरक्की हुई है। आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि इस इदारे के अंदर जो माफिया बैठा हुआ था, जैसे ही वो निकला है, और उससे बढ़कर जामी साहब ने आके जैसे इस्लाहात के हवाले से काम किया, और फिर चेयरमैन साहिबा डॉक्टर नजीबा आरिफ साहिबा ने और डीजी सुल्तान नासिर साहब ने जिस तरह इदारे के जो टीम थी, जो स्टाफ था, उनके पेन को समझा, और एक बॉस बनकर नहीं, एक वर्कर फ्रेंडली एटमॉस्फेयर में जिस तरह उन्होंने काम शुरू किया, इसकी आज तारीफ़ मैं हर बंदे से सुन रहा हूँ, और मैं इस पे शुक्रिया अदा करता हूँ पूरी अदीब बरादरी की जानिब से, चेयरमैन साहिबा का और डीजी साहब का और सेक्रेटरी साहब। इसी तरह तर्जुमा और तहकीक का जो शोबा है, उसको बाकायदा फ़ाल किया गया है, और बाकायदा उसमें देखें तो अख्तर रज़ा सलीमी साहब को बहुत अहम ज़िम्मेदारी तफवीज़ की गई है। सलीमी साहब इससे पहले जो है अदबियात को जिस तरह लेकर चल रहे थे, और जिस तरह उन्होंने अदबियात को एक नए रंग ढंग से निकाला, वो लायक तहसीन है। और तर्जुमा और तहकीक का काम मैं समझता हूँ कि
اکادمی ادبیات کے اس بڑے پلیٹ فارم سے اگر ہوگا تو پاکستانی ادب بھی یقیناً عالمی سطح پہ نہ صرف ڈسکور ہوگا بلکہ پاکستانی ادب اور پاکستانی ادیب کی بھی ایک شناخت بن سکے گی۔ میں اس شعبے کی فعالت کے اوپر اور اس کی بحالی پر جو ہے شکر گزار ہوں چیئرمین صاحبہ کا اور ڈی جی صاحب کا۔ اسی طرح جو سب سے امپورٹنٹ کام مجھے دیکھنے میں ملا ہے وہ یہ کہ مخطوطات کا ایک سیکشن جو ہے وہ الگ سے بنایا گیا ہے جسے پاکستانی زبانوں کا ادبی عجائب گھر کہا جائے گا، اس میں محفوظ کیا جائے گا۔ یہ بنیادی طور پر قلمی مسودے ہوتے ہیں ہاتھ سے لکھے ہوئے، اور میری جو ذرائع نے مجھے جو چیزیں بتائی ہیں اس میں 200-300 سال پرانے اور ایک دو نہیں 200-250 کے قریب بلکہ اس سے زیادہ ہی ہوں گے یہ مخطوطات ہیں جو ڈاکٹر نجیبہ عارف صاحبہ کی دلچسپی، ان کی ذمہ داری اور ان کی نگرانی میں یہ کام ہو رہا ہے۔ اور یہ پاکستانی لینگویجز کا جو عجائب گھر ہے یہ ایک بنیادی طور پر ایک الگ پروجیکٹ ہے، اور اس پروجیکٹ کو اگر دیکھا جائے تو ایک بالکل انفرادیت سے لبریز معاملہ ہے۔ یہ جو 3-4 کام ہیں، اور پھر ہفتہ وار ایک نشست شروع کی گئی بدھ کے روز، بدھ کو، یعنی جس میں رائٹرز آتے ہیں جڑواں شہروں سے یا دیگر شہروں سے، اور پھر فنون لطیفہ سے جڑے ہوئے لوگ، اور آپس میں گپ شپ ہوتی ہے۔ یہ بنیادی طور پر 4-5 ایسے پروجیکٹس ہیں جو ڈی جی صاحب سلطان ناصر صاحب اور چیئرمین اکادمی ڈاکٹر نجیبہ عارف صاحبہ اور پھر سیکرٹری صاحب کی دلچسپی سے، ان کی موجودگی سے ان کو پر لگے ہیں، اور یہ اب پرواز کی جانب مائل ہیں۔ اللہ کرے کہ یہ پرواز خوشکن رہے، خوش آئند رہے۔ اسی طرح اگر دیکھا جائے تو ابھی بہت سے کارنر ایسے ہیں جس پہ یقیناً چیئرمین صاحبہ کی نظر ہے، اور جس خوش اسلوبی سے اور احسن طریقے سے وہ چیزوں کو اپنی مخصوص رفتار کے ساتھ لے کر چل رہی ہیں۔ یقیناً ہمیں سمجھنے میں بعض اوقات غلطی ہو سکتی ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ اگر ہم کسی چیز کو سوال کے انداز سے دیکھتے ہیں تو بالکل ہی ہم مخالفت کی جانب آ جائیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ جب پچھلے 1.5 ہفتے سے کچھ چیزیں میرے پاس آ رہی تھیں اور بڑی پازیٹیولی جب میں نے ان کی موومنٹ دیکھی تو مجھے بڑی خوشی ہوئی، اور باقی یہ بات حق سچ ہے کہ سوال کرنا ہمارا حق ہے بطور صحافی، بطور شاعر ادیب، لیکن بسا اوقات کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہماری نا سمجھی اور کم فہمی، کم علمی، کم عقلی کی نظر ہو جاتی ہیں، اس کے لیے بڑے یقیناً اپنا دل بڑا رکھتے ہیں۔ آج مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے یہ ولاگ کرتے ہوئے، اور اکادمی ادبیات کو جس طرح میں اور میرے ساتھ کے لوگ یا پاکستانی شاعر ادیب ایک بڑے منظر نامے پہ دیکھنا چاہتے ہیں دنیا بھر میں، اور پاکستانی ادب اور ادیب کی شناخت کو دنیا بھر میں دیکھنا چاہتے ہیں، اس کو یقیناً ڈی جی صاحب اور چیئرمین صاحبہ بھی درد دل سے محسوس کرتے ہیں، اور اسی جانب اب یہ سفر رواں دواں ہے۔ اللہ کرے کہ یہ سلسلہ ایسے ہی تابندہ طریقے سے جاری و ساری رہے، اور جو دیگر پروجیکٹس ہیں اکادمی کے جو آئندہ آنے والے دنوں میں ہم امید کرتے ہیں کہ اسی میرٹ کے ساتھ اور اسی احسن طریقے سے ہوں گے، اور وہ بھی ڈاکٹر صاحبہ اور سلطان ناصر صاحب کی موجودگی میں ہوں گے، اور ادبی تاریخ میں ان کا نام سنہری حروف میں لکھا جائے گا انشاءاللہ۔ یہ پازیٹیو چیزیں ہیں۔ اس ویڈیو لنک کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔